दोस्तों आज सफ़र की 30 तारीख आखिरी जुमेरात आखिरी मौका। आज सफ़र का वो आखिरी जुमेरात का दिन आ चुका है जिसका हर किसी को शिद्दत से इंतज़ार था। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बहुत ही खास बात बताना चाहता हूँ। सबसे पहली बात कि आपने इस वीडियो को किसी सूरत स्किप नहीं करना और काट काट कर नहीं देखना। दूसरी बात, आज सफ़र की 30 तारीख आखिरी जुमेरात के दिन आखिरी मौका है। बस यूँ समझ लें कि इसके बाद मौका नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये दिन फिर पूरे 1 साल के बाद आएगा। आज मैं आपको माह सफ़र का बहुत ही खास निचोड़ देने वाला हूं। जिसने माह सफ़र के 29 दिन लापरवाही में गुजार दिए वो आज 30 तारीख आखिरी जुमेरात का दिन किसी सूरत भी मिस ना करे, क्योंकि आज का दिन बड़ा ही अहम दिन है। ये समझ लें कि पूरे महीने का निचोड़ है, इसके अंदर मौजूद है। दोस्तों इस वीडियो को सवाब की नीयत से अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, ताकि आपके प्यारे आपके चाहने वाले भी इस अमल से मुकम्मल फ़ायदा हासिल कर सकें। इसलिए कि फिर ये मौका पूरे 1 साल के बाद मिलना है। आपने हमारे साथ रहना है। इंशाल्लाह हमारे चैनल पर ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन ही शेयर की जाती है। आज एक ऐसा खास मुजरब और पावरफुल वजीफा लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जिससे पढ़ने के बाद मौजज़ा हो जाता है, जिससे पढ़ने के बाद रब्बे करीम मांगने वाले को बांटने वाला बना देता है, जिससे पढ़ने के बाद अल्लाह करीम से जो भी मांगोगे इंशाल्लाह फौरी मिल जाता है। दोस्तों सफर का महीना हमसे जुदा हो रहा है। रबीउल अव्वल की आमद है। सरकारे दो आलम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना हमारे पास मेहमान बनकर आने वाला है। जो लोग सफर के महीने में अभी तक अल्लाह करीम को राजी ना कर सके, जो लोग रबीउल अव्वल का चांद नजर आने से पहले पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले पहले अल्लाह से रिज़्क़ दौलत शोहरत चाहते हैं, वो सफर की 30 तारीख आखिरी जुमेरात के दिन ये वजीफा पढ़ ले। दोस्तों आज के दिन जो शख्स अपनी उंगलियों पर सिर्फ 3 बार ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लेगा, इंशाल्लाह इसका नसीब बदल जाएगा, क्योंकि ये मौका साल में एक बार आता है। पढ़ने वाले की हर हाजत को पूरा कर जाता है। जो शख्स चाहता है कि वो पूरे साल के रिज़्क़ और दौलत का इंतजाम करवा ले, वो आज सफर की आखिरी जुमेरात के दिन हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 3 बार इस छोटे से वजीफे को पढ़कर देख ले, क्योंकि ये मौका साल में एक बार आता है। दोस्तों मैंने सफर के आखिरी जुमेरात के दिन का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया, क्योंकि इस महीने में सफर के आखिरी जुमेरात के दिन ये वजीफा आज तक मैंने जिसको भी बताया हर मकसद में कामयाब किया। जिस शख्स ने पढ़ा, जिस मकसद के लिए पढ़ा, अल्लाह ने बैठे बैठे तकदीर के बंद तालों को खोल दिया। जो शख्स किसी भी वजीफे के अंदर दोस्तों आज तक कामयाब नहीं हुआ, जो कहता है मेरी दुआओं की कबूलियत नहीं होती, जो कहता है मैं तो वज़ाइफ कर करके थक गया हूँ लेकिन मुझे कोई फायदा नहीं हुआ, दोस्तों वो आज के दिन सिर्फ ये 3 काम करके देख ले। ये 3 काम करते ही इस बंदे की हर दुआ की कबूलियत हो जाती है। दोस्तों आज का दिन आपने किसी सूरत ज़ाया नहीं करना, वरना आप पछताएंगे कि काश हमने ये वजीफा पिछले साल सफर की आखिरी जुमेरात के दिन कर लिया होता तो आज हमें पछताना ना पड़ता, आज हम भी करोड़ों के मालिक होते। अब आपने करना क्या है? आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर आप वीडियो को स्किप करके या काट कर देखेंगे, अपनी मनमानी से इस वजीफे को पढ़ेंगे, तो फिर इस वजीफे का बिल्कुल भी आपको फायदा नहीं होगा। अब जिनके वज़ाइफ पूरे नहीं होते, इसकी वजह यही होती है कि वो अपनी मनमानी से पढ़ते हैं, इसलिए आपको फिर वजीफे की समझ भी नहीं आती। बाद में फिर आप लोग हमसे गिला करते हैं कि वजीफों का तो कोई फायदा ही नहीं होता। दोस्तों अल्लाह के कलाम में बड़ा असर है, लेकिन दोस्तों कमी हमारी ज़ात के अंदर है। आज अगर आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को दे दें, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इंशाल्लाह ये आपका कीमती वक्त ज़ाया नहीं जाएगा। छोटी सी वीडियो है, आपने करना क्या है, आपने इस वीडियो को मुकम्मल देख लेना है और कोशिश करें जल्द अज जल्द अपने दोस्तों तक भी इस वीडियो को शेयर कर दें, ताकि वो भी इस अमल से मुस्तफिद हो सकें। आज सफर की आखिरी तारीख आखिरी जुमेरात हमारी खुसूसी दुआ है। जो शख्स इस दुआ में अपना नाम शामिल करवाना चाहता है, सिर्फ 10 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़कर कमेंट्स में अपना नाम लिख दे, इंशाल्लाह इसको जरूर दुआ में शामिल किया जाएगा। मकसद कोई लिखना चाहता है तो वो भी लिख सकता है, लेकिन कोशिश करें कि आज इस अमल को हरगिज ना छोड़ें, इस अमल को लाजमी कर लें। और मेरी कोशिश है कि आज आप में से कोई शख्स भी इससे महरूम ना रहे, कोई शख्स भी इस वजीफे को ना छोड़े। अल्लाह वालों ये वजीफा इतना ताकतवर, इतना मुजरब है कि मकसद जितना मर्जी बड़ा हो पूरा होकर रहता है। जो शख्स कहता है कि वज़ाइफ का फायदा नहीं होता, वो आज मेरे कहने पर सफर के आखिरी जुमेरात के दिन एक बार ये वजीफा पढ़कर देख ले। हाथ की तीनों उंगलियों पर आपने इस अमल को सिर्फ 3 बार पढ़ना है और अल्लाह करीम से हाथ उठाकर दुआ करनी है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि ये वजीफा इतना ताकतवर है कि सफर के आखिरी जुमेरात के दिन ये वजीफा पढ़ते दौरान ही तकदीर बदल जाती है। बाज़ औक़ात बंदा वजीफा पढ़ रहा होता है, आप पढ़ते बरकते छमा छम बारिश की
طرح برسنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور بعض اوقات انسان اللہ کریم سے جس مقصد کے لیے نیت کر کے بیٹھتا ہے، مسلح چھوڑنے سے پہلے انشاءاللہ اس کی ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ اللہ والو، یہ موقع کسی صورت ضائع مت کرنا، یہ موقع سال میں ایک بار آتا ہے۔ جو بندہ اس موقع کی قدر کر لیتا ہے، جو شخص بھی سفر کے آخری جمعرات کے دن ہاتھ کی انگلیوں پر 3 بار اس قرآنی سورت کو پڑھ لیتا ہے، اللہ کریم سے جو بھی مانگتا ہے، جتنا بھی مانگتا ہے، جیسا بھی مانگتا ہے، فوری طور پر ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ ارجنٹ پیسوں کی ضرورت ہے، جس شخص کو راتوں رات امیر و کبیر ہونا ہے، جو شخص جلد پیسوں کی ضرورت کو پورا کرنا چاہتا ہے، جلد کاروبار میں ترقی چاہتا ہے، جلد بند کاروبار کو چلانا چاہتا ہے، جلد کسی بھی مقصد میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، وہ آج سفر کی آخری جمعرات کے دن یہ وظیفہ صرف 3 بار پڑھ کے دیکھ لے۔ یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد کئی مہینوں، کئی دنوں، کئی گھنٹوں تک انتظار نہیں کرنا پڑتا۔ یہ وظیفہ پڑھتے ساتھ ہی تقدیر کے فیصلے ہو جاتے ہیں، مقدر سنور جاتا ہے، رکاوٹیں ہٹ جاتی ہیں، بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں۔ دوستو، جو ساری عمر نہ مل سکا، آج سفر کی آخری جمعرات کے دن ہاتھ کی انگلیوں پر یہ وظیفہ صرف 3 بار پڑھتے ساتھ ہی مل جائے گا۔ جس کو یقین نہیں آتا، وہ آج دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر سفر کے آخری جمعرات کے دن یہ وظیفہ ہاتھ کی انگلیوں پر 3 بار پڑھ لے۔ اور اللہ والے فرماتے ہیں، اس تسبیح کو، اس وظیفے کو پڑھتے دوران کسی سے بات نہیں کرنی، توجہ، دھیان و خلوص سے، نیت سے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ کوئی شخص جلد شادی کے اسباب چاہتا ہے، شادی قریب ہے، پیسوں کی کمی ہے، یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گا کہ پیسوں کا انتظام کب، کہاں اور کیسے ہو گیا ہے۔ آپ کے گھر میں غربت، تنگ دستی کا اتنا برا حال ہے کہ آپ کے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، ایک وقت کا کھاتے ہیں، دوسرے وقت کا سوچنا پڑتا ہے۔ تو دوستو، آج سفر کی آخری جمعہ کے دن ہاتھ کی انگلیوں پر 3 بار یہ وظیفہ پڑھ لو، جتنا مرضی مقصد بڑا ہو، پورا ہو کے رہے گا۔ آپ میں سے جو شخص مقروض بیٹھا ہے، قرض سے نجات چاہتا ہے، قرض کروڑوں کا ہے، سفر کی آخری تاریخ جمعرات کے دن یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، قرض ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ میں سے کوئی شخص نیا گھر چاہتا ہے، جو شخص کرائے کے مکان سے جان چھڑوا کر نیا گھر چاہتا ہے، گاڑی چاہتا ہے، دولت اور شہرت چاہتا ہے، تو پھر دوستو یہ وظیفہ لازمی پڑھیں۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ چاہے پاکستان سے ہیں، سعودی عربیہ سے ہیں، انڈیا سے ہیں، بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال سے ہیں، مسقط سے ہیں، عمان سے ہیں، جاپان سے ہیں، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، آپ نے سفر کی آخری تاریخ جمعرات کے دن اس عمل کو ایک بار لازمی کرنا ہے۔ آپ کی ہر ناممکن حاجت کو انشاءاللہ ممکن بنا کے دے گا۔ اللہ کریم آپ کی ہر پریشانی کا خاتمہ فرمائے گا۔ آج سفر کی 30 تاریخ آخری جمعرات کے دن آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے، باوضو مصلی پہ بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ نے اپنے خاص مقصد، خاص حاجت کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ اگر آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ اپنا ذاتی مکان خریدنا چاہتے ہیں، تو آپ اس کی نیت کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس نوکری نہیں، آپ یہ نیت کر لیں مجھے کہیں اچھی جگہ نوکری مل جائے۔ من پسند شادی کے لیے پڑھ لیں، آپ کی اولاد نافرمان ہے، آپ یہ نیت کر لیں میری اولاد تابع فرمان ہو جائے۔ نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لو۔ اگر جو بھی آپ کا مقصد ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، اس کی نیت کرنے کے بعد آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو آج آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد۔ یا اللہ یا محمد کو کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، توجہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا محمد ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا محمد 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا محمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے یا اللہ یا محمد کو 21 ٹائمز پڑھنا ہے، 21 بار پڑھنا ہے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ وظیفے کی جتنی تعداد بتائی گئی ہے اسی کے مطابق پڑھنا ہے، کم یا زیادہ یا اپنی مرضی سے پڑھیں گے تو پھر وظیفے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ آج دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ سورۃ اخلاص کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। आपने सूरत इखलास को 3 दफ़ा पढ़ना है, 3 टाइम्स पढ़ना है, ना कम पढ़ना है ना ज़्यादा पढ़ना है। ये आज का खासुल खास और शर्ती अमल है। आज तीसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है वो है या मुसब्बिबुल अस्बाब। या मुसब्बिबुल अस्बाब, या मुसब्बिबुल अस्बाब को आपने कितनी बार पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या मुसब्बिबुल अस्बाब 1 बार हो गया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या मुसब्बिबुल अस्बाब 2 बार हो गया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या मुसब्बिबुल अस्बाब 3 बार हो गया। इस तरह आप या मुसब्बिबुल अस्बाब को हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने या मुसब्बिबुल अस्बाब को 41 टाइम्स 41 बार पढ़ना है, ना कम पढ़ना है ना ज्यादा पढ़ना है। वजीफे की जितनी तादाद बताई गई इसी के मुताबिक पढ़ना है। आज चौथे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो है या गनियों। या गनियों, या गनियों को कितनी बार पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या गनियों 1 बार हो गया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या गनियों 2 बार हो गया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या गनियों 3 बार हो गया। इस तरह आपने या गनियों को हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने 11 टाइम्स 11 मरतबा पढ़ना है। वजीफा पढ़ने के बाद आपने रो के, गिरगिरा के, लाड करके अल्लाह पाक की ज़ात से दुआ करनी है। सजदे की हालत में जाकर दुआ करनी है। इस वजीफे के बाद हमारी तमाम हाजत पूरी हो जाएंगी, क्योंकि ये आज का बहुत ही पावरफुल और खासुल खास अमल है। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।